अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। अकरम दूसरी तरफ से आ रहा था। उसके ज़िम्मे चौधरी के मुलाजिम को किसी तरीके से कुछ देर के लिए हया वगैरह से दूर ले जाने का काम था। हम जानते थे कि ये काम इंतहाई खतरनाक साबित हो सकता है, ख़ास तौर पर जब हालात भी साजगार हो चुके थे। तो ऐसे में इस तरह की हरकत बना बनाया खेल बिगाड़ सकती थी। पकड़े जाने की सूरत में अली का रिश्ता भी कैंसिल हो सकता था, और हो सकता है कि अब की बार चौधरी उन दोनों को या कम अज कम अली को मरवा ही दे। गैरत के मामलात में हमारे इलाके में कत्ल इतनी बड़ी बात नहीं समझी जाती थी, लेकिन अली को उस वक्त कुछ भी याद नहीं था। अगर उसे कुछ याद था तो हया, और वो उसकी मोहब्बत की लगन में बढ़ा ही चला जा रहा था। आहर हमें अकरम की कॉल मौसूल हुई। उसने बताया कि मैदान साफ है, अब अगला काम अली का है। मैंने अली को सूरत हाल से आगाह कर दिया। मुझे लग रहा था कि अली का तनफ्फुस तेज हो रहा है, लेकिन उससे कहीं ज्यादा बेतरतीब मुझे अपनी सांसें लग रही थी। अली खेतों में छुपता छिपाता आगे को बढ़ गया। मैं दिल ही दिल में अली की बखैरियत वापसी की दुआएं करने लगा। अली की वापसी चंद मिनट के अंदर ही हो गई थी। मैंने डरते डरते पूछा, क्या हुआ? और अली ने मुझे वापस चलने को कहा। मुझे समझ न आई, लेकिन उसने बताया कि हया उससे मिलने के लिए गामे मोची की जमीन की तरफ आ रही है, इसलिए कि इसके खेत में या अली के खेत में मिलना खतरनाक हो सकता था। मैं अश कर उठा तो गोया चौधरी की बेटी राजी हो ही गई मिलने को। वाकई मोहब्बत की आग बुझती नहीं, और मामला अगर दो तरफा हो तो सोने पे सुहागा हो जाता है। अगर अली इतना अरसा हया के नाम की माला जपता रहा था, तो हया भी इतने दिनों के बावजूद अली को बुला नहीं पाई थी। हम तेज रफ्तारी के साथ मतलूबा खेत में पहुंचे। उस खेत में कमाल की ऊंची ऊंची फसल के अलावा कपास की फसल भी मौजूद थी, इसलिए यहाँ दूर से देखे जाने का खतरा ना होने के बराबर था। मैंने अली को जरूरी हदायत दी, हालांकि मैं उसे पहले भी कई बातें समझा चुका था। अली मुस्कुरा कर मेरी बातें सुनता रहा। आहर मुझे एक तरफ से हया आती दिखाई दी। अली ने भी उसे देख लिया था। उसने मुझे आंख मारी। मैंने धड़कते दिल के साथ दिल ही दिल में उसे अलविदा कहा, जैसे वो महबूब से मिलने नहीं बल्कि मुहाजे जंग पर जा रहा हो। अकरम ने न जाने कौन सा चक्कर चलाया था कि हया के हमरा आने वाला गार्ड कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। चलो जहां भी था, कम अज कम उसका गायब हो जाना हमारे हक में ही था। अली हया को देखता हुआ आगे को बढ़ रहा था। मैं एक तरफ बैठा गर्दो पेश पर नजरें जुमाए बैठा था। अकरम से एक मर्तबा फिर मैंने बात करके हालात मालूम किए। वो गांव से आने वाले रास्ते पर बैठकर हालात का जायजा ले रहा था। मैंने सांस ली और आंखें बंद कर ली। अब तो जो होना था हो रहा था, आगे जो होगा वो भी देखा जाएगा। अली हया के पास पहुंच चुका था। दोनों एक दूसरे को ही देख रहे थे। हया की सहेली भी उसकी हमरा थी। आखिर एक जगह पहुंचकर उसकी सहेली भी एक कोने में खड़ी हो गई। अब हया अकेली ही कपास की तरफ बढ़ी। अली भी उसके पीछे पीछे उसी जानब चल पड़ा। हया कपास के खेत में पहुंचकर एक साफ सी जगह पर रुक गई। अली भी उसके पीछे पीछे वहां पहुंच चुका था। दोनों के दरमियान कुछ कदमों का फासला था। अली उसी की जानब देख रहा था, जबकि हया सर झुकाए खड़ी थी। कितनी ही देर तक दोनों में से कोई न बोला। शायद दोनों अपने अंदर अल्फाज तलाश कर रहे थे, ऐसे अल्फाज जो इतने दिनों की जुदाई की तर्जुमानी का हक अदा कर सकें, लेकिन शायद उन्हें अल्फाज मिल ही नहीं रहे थे। तभी दोनों खामोश थे। आहर अली से रहा न गया और वो बोला, हया क्या खामोशी खड़ी रहोगी, कुछ बोलो भी। और हया एकदम से भागकर उसके सीने से लग गई। अली ने उसे बाजुओं में भर लिया था। हया उसके सीने से लगते ही फूट फूट कर रो दी थी। अली की आंखों से भी जैसे पानी का चश्मा उबल पड़ा था। वो जिन्हें जुदाई के इजहार के लिए अल्फाज नहीं मिल रहे थे, वही दीवाने खामोश जुबान से एक दूसरे को अपनी कैफियत कह रहे थे। एक दूसरे से जुदाई के अयाम के दौरान अपने अपने दिल पर गुजरने वाले जांगुसल लम्हात बयान कर रहे थे। एक दूसरे को अपना दर्द सुना रहे थे। कितनी ही देर तक अली और हया एक दूसरे से चिमटे रहे।
پھر علی نے اسے پکڑ کر اس کا چہرہ اپنے سامنے کیا تو حیا کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ علی سے رہا نہ گیا اور اس نے حیا کو ایک بار پھر سے اپنے ساتھ چمٹا لیا۔ اب کی بار وہ حیا کو دیوانہ وار چوم رہا تھا، کبھی اس کے سر کے بالوں کو تو کبھی اس کی پشت کو، کبھی اس کا چہرہ پکڑ کر سامنے کر لیتا اور اسے چومنے لگ جاتا۔ ساتھ ہی ساتھ حیا اور وہ رو بھی رہے تھے۔ آخر چند منٹ کے بعد جیسے انہیں کچھ قرار میسر آ گیا ہو، وہ ایک دوسرے سے الگ ہوئے تھے۔ علی وارفتگی سے حیا کی طرف دیکھ رہا تھا تو حیا بھی انتہائی وارفتگی سے اسی کو دیکھ رہی تھی۔ کتنے دن بعد دیکھا ہے نا تجھے حیا، علی نے کہا۔ حیا تڑپ کر رہ گئی تھی۔ کتنی کمزور ہو گئی ہو حیا، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ علی کے اس سوال پر حیا نے غور سے اس کی جانب دیکھ کر جواب دیا، اور خود جیسے رستم خان بن گئے ہو۔ اپنی حالت دیکھو، مجھ سے بھی زیادہ خراب حالت تو تمہاری ہو گئی ہے علی۔ مجھے سب پتہ چل چکا ہے علی، میں سب جانتی ہوں۔ میرے پیچھے کیا کیا ہوا ہے، ابے نے کیا کیا ظلم توڑے ہیں، میں سب جانتی ہوں۔ لیکن اب مجھے کوئی غم نہیں ہے حیا، اب تم میری باہوں میں ہو، مجھے ساری تکلیفیں بھول گئی ہیں۔ ہاں حیا، اب ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے مجھے کبھی بھی کانٹا تک نہیں چبھویا تھا۔ وہ دونوں اسی طرح محبت بھری باتیں کرتے کرتے بیٹھ چکے تھے۔ کبھی علی اس کی باتیں سننے لگ جاتا اور کبھی حیا اس سے گزرے دنوں کے قصے سنانے کو کہتی۔ اچھا یہ تو بتاؤ، مجھے کب کب یاد کرتے تھے؟ حیا نے پوچھا تھا تو علی نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا، سچ تو یہ ہے حیا کہ میں سانس بعد میں لیتا تھا اور تمہاری یاد پہلے میرے دل اور دماغ میں موجود ہوتی تھی۔ مجھے باتیں بنانا نہیں آتی حیا، لیکن اتنا جانتا ہوں کہ ان دنوں میں میری باتیں تم سے شروع ہوتی تھیں اور تم ہی پر ختم ہوتی تھیں۔ حیا علی کی اس بات کے جواب میں ایک دم سے محبت بھرے انداز میں اس کے ساتھ چمٹ گئی۔ اس نے بھی اسے اپنے ساتھ چمٹا لیا تھا۔ علی نے اگلی کارروائی شروع کر دی۔ حیا نے بھی اس کا بھرپور ساتھ دیا تھا۔ حیا نے آنکھیں بند کر لی تھیں اور اس کا تنفس تیز ہو گیا تھا۔ علی کی کیفیت بھی اس سے مختلف نہیں تھی۔ ان کو وہاں گئے ہوئے آدھا گھنٹہ ہونے والا تھا۔ میں بار بار اسے کال کر رہا تھا اور وہ بار بار کاٹ رہا تھا۔ میں نے اسے جانے سے پہلے بار بار روکا تھا، دیکھ علی، 10 منٹ میں باتیں ختم کر دینا، اور خبردار اگر سینے سے نیچے جانے کی کوشش کی۔ میری اس بات پر علی نے وعدہ کیا تھا کہ وہ ایسا ہی کرے گا، لیکن کپاس کے کھیت میں حیا کو اتنے قریب پا کر علی وعدے بھول چکا تھا۔ اب وہ حیا کی ذات میں گم ہو رہا تھا۔ حیا بھی اتنے دنوں کی جدائی کے بعد محبوب کو اتنے قریب پا کر جدائی کے زخموں کا سارا خراج آج ہی وصول کر لینا چاہتی تھی۔ حیا کی بے چینی میں شدید اضافہ ہو گیا۔ علی اور حیا مکمل طور پر مست ہو چکے تھے۔ اب بس کچھ ہی دیر میں وہ کپڑوں سے آزاد ہونے والے تھے۔ یہی وہ وقت تھا جب حیا کی سہیلی نے باہر سے اسے آواز دی، حیا جلدی کرو اور فوراً باہر آ جاؤ، ماما اسی طرف آ رہا ہے۔ ماما غالباً اس ملازم کا نام تھا جو ان کی حویلی سے ان کے ساتھ آیا تھا۔ حیا تڑپ اٹھی۔ علی بھی جیسے خواب سے جاگا۔ کچھ بھی تھا، آخر انہیں خطرے کا احساس بھی تھا۔ حیا نے علی سے چمٹتے ہوئے کہا، علی، میرا ابا مان تو گیا ہے، لیکن مجھے ابھی بھی بہت ڈر لگتا ہے۔ فکر مت کرو حیا، میں اب پہلے والا علی نہیں ہوں، اب میں بھی دلیر ہو گیا ہوں۔ ناول کا اگلا پارٹ بہت جلد اپلوڈ کر دیا جائے گا۔